अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की ये काबीना तकरीबन 8 माह के बाद तब्दील कर दी गई। फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर साहब रिज़ाइन करके चले गए, उनको दूसरा पोर्टफोलियो दिया गया था लेकिन उन्होंने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। इसके अलावा भी फवाद चौधरी साहब को तब्दील किया गया, शहरियार आफरीदी साहब को तब्दील किया गया। बड़े पैमाने के ऊपर कप्तान ने तब्दीलियां कर दी। जिस तब्दीली की वो बात करते थे काबीना के अंदर कम से कम जरूर नजर आई, लेकिन सुनने में ये आ रहा है कि मामला यहां तक नहीं खत्म हुआ। ये रुख अब पंजाब की तरफ और केपी की तरफ भी जाने वाला है। इसके साथ साथ पिछले चंद दिनों से कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पंजाब के गवर्नर और पंजाब के स्पीकर के दरमियान को मामला ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, आपस में कुछ नाराज़गियाँ चल रही हैं। और साथ ही साथ अब खबर ये आई है, जो मेरे पास इस वक्त मौजूद है, वो ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की अपनी नाराज़गी भी चल रही है गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब के साथ, और उन्होंने उनसे मिलने से इनकार कर दिया और गवर्नर पंजाब को नईमुल हक साहब से जाके मिलना पड़ा। मामला इस हद तक संगीन हो चुका है और इसके साथ साथ कुछ और बातें भी पंजाब के हवाले से करनी है। तो हमने सोचा कि डायरेक्टली जिनके साथ नाराजगी चल रही है या नहीं चल रही मुझे तो नहीं पता, उन्हीं से आज बात करते हैं। आज हमारे बड़े खुसूसी मेहमान हैं गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम निकाला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अक्सर इस प्रोग्राम को अवॉइड करते हैं, पता नहीं क्यों अवॉइड करते हैं, मेरी समझ से बाहर है, लेकिन वो अवॉइड करते हैं। लेकिन आपने फिर भी हिम्मत की, आप तशरीफ लेकर आए। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड, मेरे पास एक आज की अखबार की खबर है, नाज़रीन को स्क्रीन पे भी दिखाते हैं। आज की खबर, वजीर आजम गवर्नर पंजाब से नाराज, मिलने से इनकार। नाराजगी चल रही है खान साहब से? कोई कतन मेरी प्राइम मिनिस्टर से नाराजगी नहीं है। हाँ। और दूसरी बात मैं ये बता दूं कि मेरी ज़िंदगी में जब से मैं सियासत में आया हूं, कभी नहीं हुआ कि मैंने किसी से रिक्वेस्ट की हो मीटिंग की तो मुझे मीटिंग का टाइम ना मिला हो। ठीक, ये बताइए कि पार्टी के अंदर मसले क्यों चल रहे हैं? इस वक्त इंप्रेशन ये है कि जहांगीर खान तरीन साहब इस वक्त पूरी पार्टी को टेक ओवर कर चुके हैं। आप और शाह महमूद कुरैशी साहब का जो ग्रुप है वो फारिग हो चुका है। जहांगीर खान तरीन साहब असद उमर साहब के भी खिलाफ थे और असद उमर साहब को भी इसलिए फारिग किया गया। क्यों ये बात मैं कह रहा हूँ? जहांगीर खान तरीन साहब ने नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में गुफ्तगू की है और असद उमर साहब ने उसका क्या जवाब दिया है, आप सुनिएगा, फिर मैं आपसे पूछना उन अफलातूनों से जो पूछते हैं ना, जो मैं भी सुन रहा था, किसी को देर फैसले कर दिए, अगर वक्त पे फैसले करते तो ऐसा ना होता। फैसला हमने करना था और मुझे पता है मेरे अवाम जो है उनकी क्या हालत है और उस पर कितना मैं बोझ डालने को तैयार हूँ। ये चॉइस अब आपने गुफ्तगू सुनी, क्या कह रहे थे तरीन साहब, और असद उमर साहब का जवाब भी आपने सुना। और जिस दिन से असद उमर साहब छोड़ के गए हैं, ना उन्होंने दूसरा पोर्टफोलियो लिया, वो पार्टी के साथ राब्ते में भी नहीं है। कल होने वाली बनी गाला में मीटिंग उन्होंने अटेंड नहीं की। और मैं आगे भी चलता हूँ, सोशल मीडिया के ऊपर भी जहांगीर खान तरीन साहब की टीम जो है वो असद उमर साहब के ऊपर पर्सनल तक अटैक्स कर रही है। देखिए जी, असद उमर साहब, मैं जब से पार्टी में आया हूँ मैंने एक चीज़ एक्सपीरियंस की है कि असद उमर के साथ लोग प्यार करते हैं। मैं अमेरिका में था, मैं यहाँ पर था, असद उमर की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है और अगर हमारी पार्टी बरसर इक़्तिदार आई है तो उसमें असद उमर की भी कंट्रीब्यूशन है। ठीक। बाकी जहाँ तक ताल्लुक़ रहा कि किस को कहाँ पे लगाना है, किस को चेंज करना है, ये पार्लिमानी निज़ाम में प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद होती है। ठीक। प्राइम मिनिस्टर जिसको चाहें, जहाँ चाहें, कौन सा पोर्टफोलियो देना चाहें, उनका इख्तियार है। और उसके बाद मैं समझता हूँ कि असद उमर ने बड़ा ऑनरेबल ट्वीट दिया है। उन्होंने कहा कि मुझे डिज़ायर किया गया कि मैं छोड़ दूँ, मैं छोड़ दिया है। और उसके बाद मैंने कंसेंट ले ली है प्राइम मिनिस्टर साहब से कि मैं दूसरा पोर्टफोलियो नहीं दूँगा। ठीक। तो मैं समझता हूँ कि उससे उसके साथ पता चलता है कि पार्टी के साथ उसकी जो कमिटमेंट है वो बहुत है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि मेरा चॉइस है, मेरा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन ये है कि वो लोग जो इलेक्ट होके आए हैं, वो लोग जो कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों के ऊपर इस वक्त बैठे हुए हैं, उनकी से नहीं है पार्टी के अंदर। अनइलेक्टेड लोग पीछे से, जिसमें मैं डायरेक्टली जहांगीर खान तरीन साहब का मैं नाम लेता हूं, वो इस वक्त रोल अपना अदा कर रहे हैं। चाहे वो असद उमर साहब की मूवमेंट हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी की प्लेसमेंट हो, चाहे वो बड़े बड़े ओहदों के ऊपर किसको बिठाना है किसको नहीं बिठाना, उनकी सवाबदीद के ऊपर सब कुछ चल रहा है। साउथ पंजाब के अंदर वो मुख्तलिफ मनसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं। वो पंजाब के अंदर IG पंजाब की तैनाती के हवाले से, चीफ सेक्रेटरी की तैनाती के हवाले से, एवरीवेयर इट्स जहांगीर तरीन। देखें जी, मेरा तो नहीं नोटिस में कि ये सारे फैसले जहांगीर कर रहा है। मेरे ख्याल में तो ये फैसले चीफ मिनिस्टर साहब और प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं। आपके पास शायद आपकी नजर आपके पास शायद ज़्यादा मुझसे इन्फॉर्मेशन हो। अच्छा, तो आई डोंट चैलेंज योर अपना जो
ہے, لیکن میرے اطلاع میں نہیں. آپ کی اطلاع میں نہیں ہے. جہانگیر خان ترین صاحب کو کیا پارٹی کے افیئرز میں شامل ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ وائی ایم آئی سیئنگ دس؟ لیٹ می, اس سے پہلے کہ آپ جواب دیں, وائی ایم آئی سیئنگ دس؟ ناظرین, عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو دیا تھا مجھے, اور میں نے جہانگیر خان ترین صاحب کے حوالے سے بڑا ٹو دا پوائنٹ سوال تھا. اس وقت ان کی نااہلی کے حوالے سے کیس چل رہا تھا ان کے اوپر. کیا جواب دیا تھا خان صاحب نے؟ سنیے گا ذرا. میں صرف آپ کی بات, یو بینگ دا ہیڈ آف پاکستان تحریک انصاف, صرف مجھے یہ کہہ دیجئے کہ ترین صاحب اگر گلٹی ہوتے ہیں, یو ول کک ہم آؤٹ آف دا پارٹی. کوئی بھی, میں گلٹی ہوتا ہوں, جہانگیر ہوتے ہیں, کوئی ہماری پارٹی میں ہوتا ہے, ظاہر ہے کہ وہ باہر نکالے گا. ظاہر ہے کہ وہ باہر نکالا جائے گا. چوئی صاحب دیکھیں کیوں نہیں ہو رہا ہے سب کچھ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنی بھی پارٹی ہے, پارٹی کے اندر دیکھیں ساری دنیا میں ہوتی ہیں. اگر میں یہاں پر آپ سے کہوں کہ پارٹی میں کوئی دھڑے بندی نہیں ہے, پارٹی میں پاور پالیٹکس دو دھڑے ہیں, تو میں بالکل, لوگ مجھ پہ اعتماد بھی نہیں کریں گے, اور میں کبھی غلط بات کہتا بھی نہیں ہوں. میری پالیٹکس سے جو لوگ واپس ہیں. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ چاہے وہ جہانگیر ترین کا گروپ ہے, چاہے وہ شاہ محمود قریشی کا گروپ ہے, لیکن عمران خان کو سب لیڈر مانتے ہیں. اور عمران خان صاحب نے جب سے کہا ہے کہ بھئی کوئی کنٹراورسی جو ہے, پارٹی کے اندر کے اختلافات جو ہیں پارٹی کے اندر سارٹ آؤٹ کیے جائیں, تو اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ پارٹی کے کسی لیڈر نے کوئی اس ایشو پہ کامنٹ نہیں کیا ہے. سر, اسد عمر صاحب کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا سوشل میڈیا کے اوپر. ریلیجس کارڈ تک ان کے خلاف پلے کیا گیا. فرحان ورک, میں نام لیتا ہوں, فرحان ورک اب پورا پاکستان تحریک انصاف جانتا ہے, آپ بھی جانتے ہیں کون ہے, میں بھی جانتا ہوں کون ہے, وہ کیا کیریکٹر ہے, اس کا جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ کیا تعلق ہے. میں آنر یہ بات کہتا ہوں, بلائیں ایف آئی اے کو بیچ میں ڈالیں, ان کو کہ یہ جا کے فرحان ورک کا بیٹھ کے جیو ٹیگنگ کریں نہ. اگر اس کی لوکیشنز جو ہیں جہانگیر خان ترین صاحب کے گھر سے نکلی تو میرا نام چینج کر دیجیے گا. وہ کیا اسد عمر صاحب کے اوپر اٹیک کر رہا ہے. آپ کی پوری پارٹی اس وقت تتر بتر ہو کے رہی ہوئی. آپ بے شک میڈیا کے اوپر بات نہ کریں, آپ میڈیا کے اوپر نہ کامنٹ کریں, بٹ دس از واٹس ہیپننگ. لیکن ایک میں عرض کروں کہ پارٹی جو ہے انڈر دی لیڈرشپ آف عمران خان متحد ہے. باقی آپس میں اختلافات ہمارے ہو سکتے ہیں, ڈفرنس آف اپینین جمہوریت میں ہوتی ہے, کوئی اس میں حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ ہر چیز کنٹرول جو ہے اپنا جہانگیر ترین نے لے لیا ہے تو اسی اتنے آلو چھولے بیچن نہیں آئے. سر میں نے نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, کوئی کسی کا کنٹرول نہیں ہے. پرائم منسٹر پہ سب کا کانفیڈنس ہے, پرائم منسٹر فیصلے کر رہا ہے, پرائم منسٹر کے فیصلے. ہمارے تو یہ بھی سننے میں آیا کہ آئی جی پنجاب اس سے پہلے جو لگے ہوئے تھے امجد صاحب, وہ آپ کے قریبی تھے, ان کو ہٹا دیا گیا. تھرڈ آئی جی چینجڈ ان 8 months. کیا یہ پنجاب کے ساتھ مذاق نہیں ہو رہا؟ میں عرض کروں آپ سے, پہلی بات یہ ہے کہ میرا اس بات پہ ایمان ہے اور پیشنیٹلی میں بلیو کرتا ہوں کہ اگر ہم نے اس ملک میں رول آف لا لے کے آنا ہے تو اداروں کو ہمیں ڈی پولیٹیسائز کرنا پڑے گا, اداروں کو غیر سیاسی بنانا پڑے گا. اور میرا ایک جو مین وجہ تھی پی ٹی آئی میں آنے کی, 2 وجوہات تھیں. جب میں گورنر تھا تو لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں نے پنجاب کا بھی دیکھا, اور میں نے لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے پی کا بھی دیکھا. جب میں نے وہ پڑھا تو اس میں ڈیولوشن آف پاور جس میں بلیو کرتا تھا, اس میں لوکل گورنمنٹ ایکٹ موجود تھا. اور پریکٹیکلی آپ نے دیکھا کہ وہاں پر جو ولیج کاؤنسلز بنی تھیں اس میں اپنا جو ہے پورا جو ہے ان کو 30% ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے چوئی صاحب, میں آپ کی بات سے مجھے اچھی بات لگی. آپ کہہ رہے ہیں آپ کنسٹیٹیوشنل اپ ہولڈنگ کے لیے یہاں پہ آئے تھے, آپ چاہتے تھے سب کچھ آئینی ہو. کیا یہ سب کچھ آئینی ہو رہا ہے؟ اسد عمر کو ہٹا کے آپ ایک کونسل بناتے ہیں جس کا کنویئر آپ جہانگیر خان ترین کو بناتے ہیں. 329 ارب روپے کے ایگریکلچر پالیسی کے حوالے سے بریفنگ کابینہ میں جا کے جہانگیر خان ترین دیتے ہیں. پنجاب کی پالیسیز کے حوالے سے آج بھی جہانگیر خان ترین ایکٹیو ہیں. سر کدھر ہے کانسٹیٹیوشن؟ میں عرض کروں, پہلے مجھے پہلی بات جو تھی وہ کر لینے دیں, جو پولیس اور آپ نے دوسری بات کی. تو پولیس میں بھی جو تھا میرا کہ وہاں پر عمران خان صاحب نے پورا وہاں پر جو تھا اپنا کے پی کے میں چیف منسٹر وہاں کا ایک کانسٹیبل کا تبادلہ نہیں کر سکتا تھا. پرویز خٹک واز اے ویری پاورفل منسٹر, لیکن ناصر درانی فیصلے کرتا تھا. اور آپ نے دیکھا کہ ناصر درانی نے وہاں پر رول آف لا, اور میں ایمانداری سے آپ کو کہتا ہوں کہ کے پی کے کی پولیس
جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے نان Accepted. اور عمران خان کا جو میسج ہے یہ بھی میں آگے آتا ہوں عمران خان کا پنجاب گورنمنٹ کو بھی یہ میسج ہے, مجھ کو بھی یہ میسج ہے, سپیکر کو بھی یہ میسج ہے کہ اس کی ٹرانسفر پوسٹنگ میں آپ انوالو نہ ہوں, اداروں کو امپاور کریں, ان کو فیصلے کرنے دیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے اور انڈر دی لیڈرشپ آف عمران خان یہ ہوگا. آپ نے اچھا کیا ناصر درانی کی آپ نے بات کی. ناصر درانی پنجاب میں کیوں فیل ہو گئے؟ کیا نہیں ہوئی سیاسی مداخلت وہاں پہ؟ نہیں دیکھیں, اس میں کچھ تھوڑی سی ڈیفرنس آف اوپینین تھی. اس میں یہ تھی کہ اوور نائٹ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ تبدیلی لائیں گے تو شاید کوئی مشکلات جو ہیں پیدا ہوں گی, لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں, میں تو ناصر درانی کو یہ چاہتا تھا کہ یہاں کا وزیر داخلہ وہ بنے, اس کو مشیر بنا کے وزیر داخلہ بنا دیا جائے, اور وہ ناراض ہو کے میرا دیکھو میں تو اس کی رسپیکٹ کرتا ہوں, ہی ہیز ڈیلیورڈ اس ان خیبر پختونخوا, لیکن انفارچونیٹلی دیر واز سم مس انڈرسٹینڈنگ کہہ لیں. چوئی صاحب سوالات کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے, ایک بریک لینی ہے ناظرین, بریک کے بعد یہ سوالات کا سلسلہ آگے چلے گا, کہیں جائیے گا نہیں. ویل بی رائٹ بیک آفٹر دی بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک ٹو دی پوائنٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. چودھری سرور صاحب کے ساتھ ہمارے سخت سوالات کا سلسلہ جاری ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. آپ کو لگتا ہے آپ پنجاب کے اندر اس وقت کافی اکیلے ہیں اور آپ کے اوپر ہر جگہ سے اٹیک ہو رہے ہیں؟ خان صاحب کی چلے ناراضگی کے حوالے سے تو آپ نے بات کر دی, لیکن چودھری پرویز الہی آپ کے خلاف ہیں, جہانگیر خان ترین صاحب آپ کے خلاف ہیں, اتحادی پوری اس وقت جتنی ٹیمیں بنی ہوئی ہیں آپ کے. میں آپ کو ایک اگر میرے پہ اٹیک ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب اچھی بات ہے, یہ بری بات نہیں ہے. اس ملک میں اٹیک اسی پہ ہوتے ہیں جو کام کرتا ہے. پھر میرے تو بہت ہی اچھی بات ہے کہ جس طرح میرے پہ اٹیک ہو, لیکن میں آپ کو سنانا, میں آپ کو آپ کے اتحادیوں کی کچھ بات ایک سنانا چاہ رہا ہوں, جو ایک گفتگو ایک سامنے آئی تھی جہانگیر خان ترین صاحب سے, آپ کی شکایت لگائی جا رہی تھی. ناظرین سنیے گا کیا شکایت لگائی جا رہی ہے چوئی صاحب کے بارے میں, سنیے گا پھر میں سوال کرتا ہوں. سر آپ یہ سرور کو کنٹرول کریں, یار سرور کو کنٹرول مہربانی کریں, آپ کے چیف منسٹر کو یہ اس نے نہ چلنے. چوئی صاحب آپ کو کس طرح کنٹرول کیا جائے, آپ کیوں نہیں چلنے دے رہے عثمان بزدار صاحب کو؟ دیکھیں پہلی بات ہے کہ عثمان بزدار سے میرا کوئی نہیں ہے, یہ بالکل گوسپ ہے, رومرز ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ میں کسی صورت میں دیکھا نا, لوگ کہتے ہیں مجھے یہ تو بتائے کوئی آ کے, جو کہتے ہیں کہ میں چلنے نہیں دے رہا, تو کوئی مجھے بتائیں تو صحیح کہ میں نے کسی جگہ پہ کہا ہو کہ آئی جی کو فلاں لگا دو, چیف سیکرٹری فلاں کو لگا دو, مجھے بتائے تو صحیح کوئی. امجد سلیمی جس کو کہا جاتا ہے کہ میرے بہت قریب ہے, ٹھیک ہے, اور قریب بھی تھا, دوست ہے, ویری گڈ آفیسر ہے, ایک ہی برادری بھی ہے, لیکن میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کو لگایا بھی عمران خان اور بزدار نے تھا, اور اس کو نکالا بھی انہوں نے ہے. اور ایک بات, دوسری بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرے پاس امجد سلیمی کو لے آؤ, میرے پاس کسی اور کو لے آؤ, اگر ایک بھی ڈی پی او, ایک پورے 36 ڈسٹرکٹ میں نے اس کو کہا ہو کہ میری مرضی کا لگا دو, تو میں جتنی سزا کہو گے میں. تو پھر چوئی صاحب تو اکیلے ہی ہوئے نا, جو میں آپ سے پہلے بات کر رہا تھا کہ لگ رہا ہے اس وقت آپ کے اوپر ہر جگہ سے اٹیک ہو رہے ہیں, آپ کا اس وقت کوئی رول نظر نہیں آ رہا پنجاب کے اندر. گورنر پنجاب میں اپنا جو کانسٹیٹیوشن رول ہے اس کے اندر رہ کام. ہاں تکلیف جو ہے وہ یہ ہے کہ میں کہتے ہیں کہ جی لوگوں کو پینے کا صاف پانی کیوں دے رہا ہوں, نہیں ملنا چاہیے. یہ اگر جرم ہے تو یہ جرم ہے, کون بل روک کے بیٹھا, جو بھی مجھے نہیں پتا کون روک کے بیٹھا. آپ اس وقت بیٹھ کے میرے ساتھ ایک چیز نہیں مجھے بتا سکتے 8-9 مہینے کے اندر کہ جناب یہ ہماری اچیومنٹ ہے, یہ پنجاب گورنمنٹ کی اچیومنٹ ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف نے وہ کیا جو شہباز شریف نہیں کر سکتا تھا, نون لیگ نہیں کر سکتی تھی. آج بات ہو رہی ہے کہ عثمان بزدار کو چینج کر دینا چاہیے, آج بات ہو رہی ہے گورنر پنجاب کو چینج کر دینا چاہیے. کیا دیا ہے پنجاب کو آپ لوگوں نے؟ دیکھیں میری سنیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پنجاب کو جو کچھ دینا ہے, میرے ذمہ تو 2 چیزیں پرائم منسٹر صاحب نے لگائی. سر میں آپ کی بات اور تیسری میری ہے, میں وہ 2 چیزیں علیحدہ نا, 2 علیحدہ. پہلے تو میں اپنی ذات کے لیے اکاؤنٹیبل ہوں نا, وہ تو آپ نے دے دیا نا, آپ نے جواب دے دیا, آپ کا پانی کی اس کا میں کیا, میرے ذمہ پانی ہے, ریلیجس ٹورزم ہے, یونیورسٹیز ہے. اور میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ میں نے ایک بات, چیف منسٹر صاحب بھی اس بارے میں آن بورڈ ہیں, ایجوکیشن منسٹر بھی اور میں بھی, ہم تینوں اس بات پہ آن بورڈ ہیں کہ ہم نے وائس چانسلر جو ہے یونیورسٹیز میں وہ میرٹ پہ لگانے. اگر آپ ایک یونیورسٹی میں غلط وائس چانسلر لگاتے ہیں تو 30,000 لوگوں کا آپ بیڑا غرق کرتے ہیں. یہ ایک اور خبر ہے, پی کے ایل آئی جو شہباز شریف صاحب کا بڑا ایک پیٹ پروجیکٹ تھا, جس طرح آپ کے پانی کا یہ پروجیکٹ آپ کے بڑے دل کے قریب ہے, پی کے ایل آئی شہباز شریف صاحب کا بڑا ایک پیٹ پروجیکٹ تھا, بڑے اچھی اس کے ریویوز آ رہے تھے, یہ آپ بھی جانتے ہیں, وی آل نو کہ اس کے بڑے اچھے ریویوز تھے. پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آتی ہے, اوور کرتی ہے, پرانے لوگوں کو باہر نکالتی ہے, اور اب خبر یہ ہے, یا آج یہ خبر لگی ہے, 1 ماہ گزر چکا ہے, کڈنی لیور ٹرانسپلانٹ انسٹیٹیوٹ میں
एक भी तैनाती नहीं हो सकी अब तक, बेड़ा गर्क होके रह गया उस इंस्टीट्यूट का जो लोगों को मुफ्त इलाज देता है। मेरे देखें ना, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, ये बात मेरे इल्म में नहीं है और ना गवर्नर, या तो आप मेकअप माइंड कर लें। एक तरफ तो मुझे कहा जाता है कि मैं पावर ग्राब कर रहा हूँ, मैं पंजाब का कंट्रोल सारा नहीं, मेरे मैं ये पास नहीं कह है, या फिर मुझे आप पावर दें या मैं- ना I'll tell you. मैं अपना Why am I किरदार doing जो this to है you? मैं- कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मैं अपना काका जो मैं है- चौधरी साहब, I'll tell you why I'm doing this to you. वो इसलिए, and let me say this on air, आपके चीफ मिनिस्टर इतने कमजोर हैं, इतने पावरलेस हैं, इतने नाअहल हैं कि वो अभी तक 8 माह के बाद भी टेलीविजन चैनल के ऊपर आके एक इंटरव्यू नहीं दे सके, एक इंटरव्यू, क्योंकि ही इज कई दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस आए हैं, सर बड़े सख्त सवालों के उन्होंने जवाब दिए हैं और बड़े अच्छे तरीके से दिए हैं। उनसे मैं टीवी के ऊपर 2-3 दफा ये चैलेंज कर सका हूं कि आए आके मेरे साथ आके बैठे, आपने हिम्मत कर ली ना, आके बैठ गए। मैं ये नहीं कह आपके साथ बैठना कोई आसान भी काम तो नहीं है ना। नहीं, लेकिन you're doing a good job, you're doing a good job। मैं हैरान हूं कि आपकी कदर नहीं की जाती इस बात में कि मेरे सामने भी आप आके बैठ रहे हैं, और मैं फ्रैंकली स्पीकिंग आई एम राइट नाउ कंसिडरिंग यू एज अ पंचिंग बैग, क्योंकि मुझे पंजाब में तो और कोई मिलेगा नहीं ना, मेरे सामने आके कोई बैठेगा तो मैं सारा मलबा मैं आऊंगा, मेरे पर डालें मलबा। हमारी हुकूमत है, हम जवाबदेह हैं, अब पाकिस्तान के लोगों को जवाब दें। देखें, पाकिस्तान के लोगों ने हमें तब्दीली के लिए वोट दिया है, पाकिस्तान के लोगों ने हमें जो रवायती सियासत है उससे हटकर काम करने का मौका दिया है, तो इसलिए मैं कहता हूं कि हमें टाइम जरूर दे दें। आप ये ना करें कि हम 8 महीने हो गए, हमें सवाल आप इस तरीके से कर रहे हैं। सर 8 महीने के बाद आपकी विफाकी काबीना का वजीर खजाना जो IMF टॉक्स के अंदर बैठा हुआ है, उसे आप उठा के कहें चल भी बेटा बाहर चल और हमें दूसरा बंदा चाहिए, तो मैं क्या कहूंगा कि भाई आपकी तो 8 महीने की प्लानिंग की सारी फेल हो गई है, जो कुछ आपने डायरेक्शन हमें देनी थी वो डायरेक्शन है किधर? तो मैं क्या कहूंगा जनाब, 8 महीने आपके किस तरह गुजरे, अगले 8 महीने किस तरह गुजरेंगे? देखें, मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि ये वजीर आजम का फैसला है, ठीक है, और पार्लियामेंट्री सिस्टम में ये चीजें होती हैं। ओके, दैट्स इट, दैट्स द ओनली आंसर, दैट्स द ओनली थिंग यू कैन से। असद उमर साहब का मतलब दैट्स द ओनली थिंग कि ये असद उमर का तो मैंने बड़ी तफसील नहीं, वो बहुत अच्छे सर, बहुत अच्छे। देखें, मैं इसको क्लियर करता हूं, मैं चॉइस मैं क्लियर करता हूं, इसलिए असद उमर साहब बहुत अच्छे इंसान। मैं आपको अर्ज करूं जी, मैं इसलिए कहता हूं कि जब हम बाहर जाते हैं, लोगों को मिलते हैं, हाँ, तो जब मैं भी पार्टी में आया था तो हमने देखते हैं ना कि पार्टी में पहले कौन लोग हैं, क्या वो लोग निज़ाम को चला सकेंगे। क्योंकि जब मैं पार्टी में आया तो उस वक्त मुझे तो लोग कहते थे कि इम्पॉसिबल टास्क है, इमरान प्राइम मिनिस्टर ही नहीं बन सकता, आपकी हुकूमत ही नहीं आ सकती, आपने गलत फैसला किया है। लेकिन मेरा ख्याल था कि हुकूमत आ सकती है और आई है। अब मुझे ये बताइए अब्दुल हफीज शेख साहब, दिस इज द आंसर कि जी हमने अपनी माशी सूरत हाल को अब्दुल हफीज शेख साहब के जरिए ठीक करना है। अब्दुल हफीज शेख साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जब वो संभाल रहे थे, ही वॉज एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स, और सारा उन्होंने मईशत को संभाला हुआ था पीपल्स पार्टी के दौर में। इमरान खान साहब 2011 30 अक्टूबर 2011 का जलसा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेगा लॉन्चिंग हो रही है, मीनार पाकिस्तान का वो जलसा, और उन जलसों में वो इकोनॉमी के हवाले से और अब्दुल हफीज शेख साहब की परफॉर्मेंस के हवाले से क्या कुछ कहा करते थे। नाज़रीन सुनिएगा, फिर मैं सवाल करता हूँ, सुनिएगा जरा। पाकिस्तान में फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, बेरोजगारों की फौज बनती जा रही है, मुल्क तेजी से अंधेरे की तरफ जा रहा है, बेचारे मजदूर मर रहे हैं आजकल, कोई पूछने वाला नहीं उसको, बेचारा महंगाई में डूब रहा है, तनख्वाहें किधर गई? पाकिस्तान की 50 साल की तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं हुई जो आज है। वो बेचारे मजदूरों का क्या बनेगा? कैसे वो घर में अपने बीवी बच्चे पालेंगे? उनको खाना ही मुश्किल है देना, उनको पढ़ा कैसे सकते? और इनकी नाअहली की वजह से आपको नुकसान हुआ। अवाम हुकूमत की चोरी, इसकी करप्शन और इसकी नाअहली की कीमत अवाम महंगाई से दे रही है। उसके खर्चे इतने बढ़ गए हैं, ट्यूबवेल का बिल वो नहीं दे सकता, खाद कहाँ की कहाँ पहुंच गई है, तो इस वक्त किसानों का बहुत बुरा हाल है। ये अब्दुल हफीज शेख साहब उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर थे जब खान साहब कमेंट कर रहे थे इकोनॉमी पे। इमरान खान साहब के बारे में जो उन्होंने कहा, मैं समझता हूँ कि दैट शोज कि ही हैज पैशन फॉर द पुअर पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड ही वांट टू चेंज दैट। ठीक है जी। अब इस गुर्बत को ख़त्म करने के लिए
मुल्क में जॉब क्रिएशन के लिए, इस मुल्क को कर्ज़ों के बोझ से उतारने के लिए माजिक तो नहीं है इमरान खान के पास या हमारे साथ। ठीक है। इसके लिए टाइम लगेगा। उसके लिए क्या क्या करना चाहिए, देखें उसमें हमारे चैलेंजेस क्या थे। फॉरेन पॉलिसी हमारा चैलेंज था कि हमारा जो नरेटिव था दुनिया में कभी एक्सेप्ट नहीं होता था, इंडिया जो है उसका नरेटिव एक्सेप्ट होता था। सर शेख और साहब अब- पे आ जाओ। शेख साहब प्लीज, शेख साहब से ठीक है जी। अब्दुल हफीज शेख साहब के ऊपर आ जाए। मुझे इन ट्वीट्स का ये मतलब लेकिन बताएं। ये- एक आपकी मिनिस्टर कह रही है कि वो यूएस एजेंट है, वो बंदा ये हमारी आप मिशन- सवाल शीरी मजारी से करें ना। अच्छा आपसे मैं ना आपको- करो, चलें मैं छोड़। क्या करूं? पेशावर बीआरटी अगर कंप्लीट नहीं हो रही, किडनी लिवर ट्रांसप्लांट के आप इदारे के अंदर तैनातियां अगर नहीं कर रहे, अगर आप 3 आईजी पंजाब के अंदर चेंज कर रहे हैं, आपका चीफ मिनिस्टर अगर परफॉर्म नहीं कर रहा, इसमें नून लीग का क्या कसूर है सर, मुझे बताइए। नहीं, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, ये तो हमारा आपका अपना किया था, हमारा अपनी है ड्यूटी, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जो मुल्क के मुआशी हालात हैं, ये बेरोज़गारी है, पानी का साफ पानी नहीं है, जॉब्स नहीं है, हस्पताल ठीक नहीं है, स्कूल नहीं है, ये तो हमारा कसूर नहीं है ना कि 8 महीनों में हम ठीक इसको है, कैसे फिक्स ठीक, करना है। ठीक। तो बाकी ये रहेगी कि हमारी हुकूमत किस तरीके से फंक्शन कर रही है। तो इंशाल्लाह ये बजट आ रहा है पंजाब का भी, आप हमें 6 महीने और दें और उसके बाद देखें अवाम ने फैसला करना। एक बात मैं आपको कहता हूँ, एंड ऑफ द डे हमारा इसमें कोई शक नहीं कि फॉरेन पॉलिसी जो है या इमरान खान ने स्टेट्समैन लाइक करके एक पाकिस्तान का वकार दुनिया में बुलंद किया है, और अब पाकिस्तान का नरेटिव जो है दुनिया मान रही, इंडिया का नहीं मान रही, विच इज पॉजिटिव। उनका नैरेटिव पाकिस्तान मान रहा है, पाकिस्तान भी मान पाकिस्तान मान रहा है। नहीं, ये जो फॉरेन पॉलिसी की बात, अच्छा, एक फॉरेन बात। पॉलिसी की। उसके बाद फॉरेन हमारे मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने भी इसमें शामिद बड़ी- कुरैशी साहब। उसमें मेरा ख्याल है कि उसमें आप लोग कभी नहीं क्रिटिसाइज कर सकते कि हमने पाकिस्तान को दुनिया में अच्छे तरीके से प्रेजेंट नहीं किया है या अपना केस नहीं किया है। ठीक है, वो हमारा एक तो हमारा ये भी मंशूर का हिस्सा था ना कि हम पाकिस्तान का वकार दुनिया में बुलंद करेंगे। ठीक। अच्छा, उसके बाद आ गई बात टूरिज्म की। मैं समझता हूं कि टूरिज्म इस वक्त सबसे बड़ी इंडस्ट्री है किसी भी मुल्क की। ठीक। टर्की जैसा मुल्क $45 बिलियन उसका सिर्फ टूरिज्म से इनकम है। तो उसके लिए जो करतारपुर खोला गया है, ये एक ऐसा फैसला है जिससे आपने जो 3 करोड़ जो सिख हैं उनको आपने हमेशा के लिए पाकिस्तान का दोस्त बना लिया है। और उसके बाद मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मैं चूंकि काम कर रहा हूं रिलीजियस टूरिज्म पे और हेरिटेज पे, अगर हम 2 मिलियन लोगों को ले आए मुल्क में तो 4-5 बिलियन पाउंड हमारी इकोनॉमी को फायदा पहुंचता है। उसके बाद फिर आगे एक्सपोर्ट इंपोर्ट का हमारा बहुत बड़ा ट्रेड। देखो ना, ये खराबियां हैं जिनको हमने दूर करके मुल्क को आगे की तरफ लेके जाना। चॉइस साहब यहीं पे 1 मिनट रुकिएगा। नाज़रीन एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और क्वेश्चंस को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। प्लीज स्टे विद अस। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक टू द पॉइंट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। चौधरी सरवर साहब के साथ हमारे सख्त सवालात का सिलसिला जारी है। आइए आगे बढ़ते हैं। चौधरी साहब मैं आपसे ना एक क्वेश्चन करता हूँ, MCQ क्वेश्चन है। 3 आपको इसके मैं ऑप्शंस दूंगा, आप इस तीनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं। आप गवर्नर पंजाब नून लीग के दौर के अंदर भी रहे हैं, आपका शहबाज शरीफ साहब के साथ जो भी वर्किंग रिलेशनशिप था, और अब आपका उस्मान बुज़दार साहब के साथ भी एक वर्किंग रिलेशनशिप है। दोनों अदवार का अगर कंपैरिजन करें, पंजाब के अंदर ज्यादा काम किस वक्त हो रहा था? आप नून लीग कह सकते हैं, आप पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कह सकते हैं, और तीसरी ऑप्शन आपके पास ये है कि नो कमेंट। कौन सा आपने यूज? देखिए, मैं अर्ज करूं कि इसमें कोई शक नहीं कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उस पे काम हुआ है, मोटरवे बना, दूसरी चीज़ें बनी, ठीक। लेकिन यहाँ तक हेल्थ का तल्लक है, एजुकेशन का तल्लक है, पानी जिस पे सारे लोग कहते हैं कि मेरा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन शुरू हुआ। आपको मालूम है कि साफ पानी कंपनी का क्या हशर हुआ, 5 अरब रुपया लग गया, 100 भी फिल्ट्रेशन प्लांट लगा, तो ये फेलियर थी। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अभी हमारा देखना, एक पार्टी ने 10 साल हुकूमत की है, एक पार्टी 6 महीने से हुकूमत में है। तो कंपैरिजन आप हमारा साल 2 साल बाद करना, फिर मैं आपको दयानतदारी से बता दूंगा कि who is doing better, who is not। चॉइस साल 2 साल आपके पास हैं आप लोगों के ख्याल में? इतना 5 साल पूरे करेंगे। अच्छा, मतलब इसी सेटअप के साथ हाँ, करेंगे। अच्छा, चलें आगे चलते हैं। आप चूंकि एक गवर्नर के पोजीशन के ऊपर बैठे हैं, केपी के जो गवर्नर हैं शाह फरमान साहब, उन्होंने, और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के और भी दीगर सीनियर रहनुमा हैं, सोशल मीडिया के ऊपर भी एक नई डिबेट का आगाज हुआ है कि जनाब प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए। शाह फरमान साहब ने क्या फरमाया है इस हवाले से? उन्होंने रिसेंटली सलीम साफी साहब को एक इंटरव्यू दिया, उन्होंने क्या गुफ्तगू की, जरा सुनिएगा, फिर मैं आपसे जरा कॉमेंट लेना चाहूँगा। सुनिएगा।
یہ آپ نے شاہ فرمان صاحب کی گفتگو سنی. اب آپ نے دو مختلف ممالک کے اندر پالیٹکس آپ نے کی ہے, آپ نے وہاں کے برطانیہ کے اندر بھی دیکھا, یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا, دونوں پارلیمنٹری سسٹمز ہیں. آپ کا کیا اس حوالے سے رائے ہے آپ کی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ شاہ فرمان صاحب کی ذاتی رائے ہے. اس کے بعد جب پارٹی اس پہ ڈیبیٹ کرے گی تو اس وقت میں ان کو اپنی رائے جو ہے دے سکوں گا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ ہونا ہے, جو بھی تبدیلی ہونی ہے, یہ چیزیں پارلیمنٹ کے اندر ہونی ہے. پارلیمنٹ کو اختیار ہے کہ وہ کیا چاہتی ہے, کیا وہ کرنا چاہتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ پارلیمانی نظام فنکشن کر رہا ہے, اگر تبدیلی لانی ہے. دیکھیں, جو بھی چینجز ساری دنیا میں آتی ہیں نا جی, اس وقت پہلا کام قومیں یہ کرتی ہیں کہ کنسنسس بلڈ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھئی نون والو تم بھی آؤ, پیپلز پارٹی والو تم بھی آؤ, جماعت اسلامی والے آؤ اکٹھے مل کے بیٹھیں, لیٹس سی. چوہی صاحب اکٹھے بیٹھیں گے, بیٹھیں گے. ایک ٹائم آئے گا ہمیں مجبوری ہو جائے گی سب لوگوں کو ساتھ. سر آپ اس ملک کپتان کہتا ہے میں ان سے تو میں مودی سے بات کر لوں گا, نہیں کپتان ان لوگوں سے بات نہیں کروں گا. کپتان صاحب یہ کہتا ہے کہ مجھ سے کرپشن پہ کمپرومائز نہ کرو, باقی ہر چیز میں کرنے کے لیے تیار ہوں. کپتان یہ کہتا ہے. یہ اس کو لوگ غلط لیتے ہیں. کپتان کہتا ہے کہ کرپشن کا کرائٹیریا طے کر لو کہ جو کرپشن کرے گا تحریک انصاف میں ہو, پیپلز پارٹی میں ہے, نون میں ہو, 10 سال پہلے کی آج کیا, تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی پکڑو, نون کے لوگوں کو بھی پکڑو. باقی جہاں تک اس ملک میں ترقی ہے, اس ملک میں کوئی چینج بہتری کے لانے ہے, کپتان بالکل ہم لوگ جو ہیں تیار ہیں. کیوں نہیں تیار؟ ہم سب سے مشاورت کریں گے, کیوں نہیں کریں گے. زرداری صاحب سے بھی بات ہو سکتی ہے اور نواز شریف صاحب سے بھی بات ہو سکتی ہے. دیکھیں جی, جو پارٹی کا ان کا یقین نہیں آ رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ ایک چیز جو ہے کرپشن پہ ہم کہتے ہیں بات نہیں ہو سکتی, یہی پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں. باقی جو چیزیں ہیں پر جمہوریت کے اندر جو پارلیمان میں بیٹھا ہے وہ اس سے ہمارے لوگ ملتے ہیں, کیوں نہیں ملتے. شہباز شریف سے ہماری شاہ محمود صاحب کی بات ہوتی ہے, دوسرے لوگوں کی بات ہوتی ہے, سب بات کرتے ہیں آپس میں. سر یہ جو ضروری ایک بات مجھے نہیں سمجھ آتی کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب خود ملیں. ساری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر کے نمائندے اور اپوزیشن کے نمائندے پہلے آپس میں ملتے ہیں, وہ چیزوں کو آپس میں طے کرتے ہیں, چیزوں کو ایک دوسرے کے قریب لاتے ہیں, کنسنسس پیدا کرتے ہیں, پھر لیڈر آپس میں ملتے ہیں. سر آپ لوگوں کی اپنی کنسنسس نہیں ہے. سر آپ کی چودھری پرویز الہی صاحب سے آخری ملاقات کب ہوئی تھی, چلیں یہ بتا دیں, آپ کا کنسنسس کدھر ہے؟ میری پرویز الہی سے اپنی جانے سے پہلے ٹیلی فون پہ بات ہوئی تھی. ہاں, میرا پرویز الہی سے میری کمیونیکیشن ہے. اچھا, کمیونیکیشن ہے. جہانگیر خان ترین صاحب سے بھی ہے؟ اس سے بھی ہے. اچھا, کیونکہ وہ ایک جو پریس کانفرنس ہوئی تھی نا گورنر ہاؤس کے اندر, اس کے اندر تجزیہ کاروں نے یہ کہا, مجھے اس پہ ذرا آپ کا کامنٹ چاہیے ہوگا, انہوں نے یہ کہا کہ جناب چودھری سرور صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب نے جو ہے نا ایک گروپ بنا کے سگنل دیا ہے بنی گالا کو کہ جناب اے ساڑا لائنس ہے. اسی طرح میرا خیال ہے آپ کامنٹ نہ کروائیں. یہ چونکہ پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ بھئی یہ اس ایشو کو دفن کر دیں. نہیں, یہ دفن تو کر دیں, مردہ باہر بھی تو آ جاتا ہے کبھی کبھار دفن کرنے کے بعد. اس طرح بھی تو ہوتا ہے. میں اس لیے سوال کر رہا ہوں, وہ اس لیے میں چوہی صاحب اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کیونکہ لیٹ می گیو می دا فریڈم ٹو ایکچولی کامنٹ آن دس. ایک عام ورکر آج یہ سمجھتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ اگر پارٹی کے اندر ایکسل کرنا ہے, اگر اپنا کام کروانا ہے تو جہانگیر خان ترین کے گروپ کے ساتھ ملنا پڑے گا, ورنہ کام نہیں ہوگا. یہ حقیقت ہے. ڈو یو فیل دس ان دا پارٹی؟ میں جی اس پہ کیا کامنٹ کروں. میں آپ تو جو باتیں کر رہے ہیں میرے تو نہیں ایسی. آپ اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتے؟ میں اس میں کیا کامنٹ کروں. عثمان بزدار صاحب کی تبدیلی ہونے والی ہے. یہ بھی میرے کو یہ دیکھیں, یہ فیصلہ پارلیمنٹ نے کرنا ہے یا پرائم منسٹر نے کرنا ہے. اچھا, یہ تو اس میں نہ میری کوئی رائے ہے نہ نہیں. رائے تو ہوگی سر آپ کے ساتھ. آپ گورنر پنجاب سے اگر نہ پوچھا جائے کہ ہو نہیں سکتا کہ نہ پوچھیں. مجھے ابھی پوچھا نہیں, پوچھیں گے تو پھر بات کریں گے. اچھا, لیکن آپ 10 میں سے کتنے مارکس دیں گے انہیں؟ نہیں, میں آن ریکارڈ وہ اس لیے کیونکہ یہ کلپ میں نے بار بار چلانا ہے. دیکھیں میری عرض سنیں, بات یہ ہے کہ اپنی کیپیسٹی میں جو کچھ اس سے ممکن ہے وہ کر رہا ہے, لیکن اس پر بھی آپ نے معصوم نے کہ جی وہ جتنی کیپیسٹی ہے تو بالکل کام کر رہا ہے وہ. اچھا, وہ تو نہیں. وہ سر اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک یہ بھی امپریشن ہے کہ جناب شہباز گل صاحب کو ایک ڈیفیکٹو قسم کا چیف منسٹر بنا دیا گیا ہے, تعینات کر دیا گیا ہے. وہ کہاں سے آئے ہیں, کس طرح آئے ہیں, وہ جا کے چھاپے بھی مارتے ہیں, انسپیکشن بھی کرتے ہیں. وزیر اس بات سے ناراض ہیں کہ جناب وہ ہمارے پروجیکٹس کے آ کے وہ آ کس طرح سکتے ہیں, آ کے دیکھ کس طرح سکتے ہیں کہ جناب کہاں چھاپے مارے ہیں انہوں نے, کہیں چھاپے نہیں. سر وہ جا رہے ہیں چکر چکر, وہ جہاں جاتے ہیں ویڈیو بنا کے ٹھک ٹویٹر کے اوپر ڈالتے ہیں کہ دیکھو میں آج اس اسکول سے ہو گیا. نہیں, کوئی اخبار میں دیکھا نہ دیکھا. Is this constitutional? نہیں, میرا نہیں خیال اس میں کوئی چھاپے مارے. دیکھیں یہ جو اختیار ہے وہ اپنے جو منسٹر ہے ان کے اختیار میں ہے, چیف منسٹر کے اختیار میں ہے. تو میرا خیال نہیں کوئی ایسی بات ہے کہ ڈیفیکٹو چیف منسٹر شہباز. آپ کا میں ایک کامنٹ, چلے آگے چلتے ہیں. آپ کا میں ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا چودھری نثار کے حوالے سے.
चौधरी निसार साहब बड़ी जल्दी एक्टिव हुए हैं, सुना है परसों जो है वो पंजाब असेंबली का आके अपना हलफ उठाने अच्छी वाले बात है, he तो should कह रहे हैं जनाब continue. उस्मान बुज़दार साहब की रिप्लेसमेंट होगी तो चौधरी निसार होंगे, क्या खबर है सर इसके बारे में? लेकिन असल में आप मुझे जो चीजें वो पूछ रहे हैं जो मेरे इल्म में नहीं है, चौधरी साहब ये नहीं हो सकता क्योंकि मैं 2 हफ्ते वैसे भी बाहर रहा हूँ ना, यूनाइटेड चौधरी साहब, स्टेट्स ना, में, इसलिए शायद। लेकिन चौधरी निसार को एमपीए लोगों ने चुना है, ही शुड कम, ही शुड स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ देयर फ्रेंड्स। ठीक, बट आई मीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इज ऑल फाइन विद हिम? नहीं, हमारी दुश्मनी उससे कब थी? अच्छा, कभी भी नहीं? कभी भी नहीं। ऑपोजिट कैंप में है ना, इस वजह से मैं कह रहा हूँ थे कम से कम। कब नहीं, उससे कभी भी। प्राइम मिनिस्टर साहब भी उसके साथ हमेशा उन्होंने कभी उसके बारे में नेगेटिव बात नहीं की, और मैं भी उसको जितना जानता हूँ, मुझे भी कभी उससे कोई नेगेटिव वाइब्स नहीं आई उनकी तरफ से। चौधरी साहब यहीं पे 1 मिनट रुकिएगा, नाज़रीन एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और क्वेश्चंस को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। प्लीज स्टे विद अस। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक टू द पॉइंट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। चौधरी सरवर साहब के साथ हमारे सख्त सवालात का सिलसिला जारी है, आइए आगे बढ़ते हैं। ये बताइएगा कि 2-4 जल्दी से पॉइंट्स। ऑरेंज लाइन लाहौर की चल रही है और सुप्रीम कोर्ट ये तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया 25 मिनट तक मुकम्मल करो। तो सर वो आप लोगों से तो पेशावर की मेट्रो नहीं मुकम्मल हो रही, डेटे पे डेटे देने के बाद यहाँ से करेंगे? नहीं, हो जाएगी, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया, क्यों नहीं होगी? अच्छा, ये भी हो जाएगी। चौधरी साहब वैसे आप सब अच्छा की मुझे नवीद सुना के जा रहे हैं। मुझे तो लग रहा है जैसे पंजाब में मसला ही कोई नहीं है, सब कुछ तो ठीक चल रहा है। नहीं, मसले मसाइल तो हैं, होते हैं, ये चैलेंजेस हैं हमारे। अच्छा चले, आप मुझे बता दें, मैं आपसे सवाल नहीं करता, आप मुझे बता दें क्या मसले हैं, कहाँ पे आपके ख्याल में कमी कहाँ पे है? इस तरह सवाल कर लेते चले। आप मुझे बता देना। मैं आपको बताता हूँ कहाँ। हाँ बताइए। देखें, 2 करोड़ 20 लाख बच्चा, 22 मिलियन चिल्ड्रन आर आउट ऑफ स्कूल इन अवर कंट्री। ठीक है। बच्चे जिनको स्कूलों में होना चाहिए वो लोगों के घरों में मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। ठीक है, ये इशू है जो हमें एड्रेस करना है। पिछली हुकूमतें ने कहा लेकिन नहीं किया, अब हमारी बारी है और हम देखेंगे कि हमारी जो एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, ये जो होता है ना कि कभी फॉरेन पॉलिसी हमारी बेहतर हो गई, मोहम्मद बिन सलेमान आए, उससे हमारी माशाल्लाह बड़ा अच्छा असर पड़ा, इंडिया के साथ जो था उससे बड़ी क्रेडिबिलिटी बनी, लेकिन ये चीज़ें टेम्परेरी होती हैं। ठीक, जो फ्यूचर में अगला इलेक्शन लोकल गवर्नमेंट का होना है या वो होना है, वो लोगों ने देना है कि क्या हमने उनको पीने का साफ पानी दिया है, क्या हमने हस्पतालों में इलाज मुआवजा की सहूलतें दी हैं, क्या हमने बच्चे जो स्कूलों में नहीं जाते को पॉलिसी बनाई है उनको स्कूलों में लेके जाएं, क्या हमने एजुकेशन को बेहतर किया है, क्या हमने जॉब क्रिएशन अभी तक कुछ किया है? क्या हमने अभी तक कुछ हुआ है इसमें आपके ख्याल? 8 महीने में कुछ हुआ? आप तो चाहते हैं कि हमारे पास जादू की छड़ी हो और हम अगले दिन सारा कुछ कर दें। छड़ी होती तो असद उमर जानदा था। घरों के सिलसिले में, घरों में बनाने के लिए हमारे महमूद रशीद साहब दिन रात मेहनत कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर उसमें अपने इनिशिएटिव जो है ले रहे हैं। फिर उसके बाद आपको पता है लोग सड़कों पर सोते थे और एक बड़ा इनिशिएटिव लिया है इमरान खान साहब ने जो पनागाहें बनाई हैं। 50 लाख लोग जो है आप मुझे रियलिस्टिकली बात आप नहीं कर रहे हैं। आप रियलिस्टिकली एक बताएं मुझे, आप रियलिस्टिकली, क्योंकि आपने यूके के अंदर भी पॉलिटिक्स की है, यूके का प्राइम मिनिस्टर भी 50 लाख घर नहीं बना सकता, नहीं बना सकता, चाहे जो मर्जी कर लें। ठीक है, मैं भी बैठा हूं यहाँ पे, आप भी बैठे हैं, आइए यहाँ पे मुझे गारंटी दे के जाएं जनाब, 50 लाख घर तो दूर की बात, 5 लाख घर भी अगर बन गया ना पाकिस्तान में, तो यहाँ पे मुझसे मैं जो मर्जी चैलेंज रख लें। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, दिस इज नॉट पॉसिबल। व्हाई आर वी मेकिंग पीपल फूल? मैं आपको बताऊं, मैं ग्लासगो सिटी काउंसलर रहा। ठीक है, और वहाँ पर हाउसिंग का इशू सारी दुनिया में इशू। ठीक है, मैं ये कहता हूँ कि इफ़ वी पुट द राइट पॉलिसीज इन प्लेस, कोई मुश्किल नहीं है। अच्छा ठीक है, 50 लाख बहुत ज़्यादा नंबर है, टू एम्बिशियस है। हाँ। लेकिन जो 5 लाख वाली बात नहीं है, इससे बहुत ज़्यादा बन सकते हैं। नॉट जस्ट टू मच। मैं अर्ज करूं, देखें ग्रोइंग पॉपुलेशन कितनी है, कितनी घरों की हमें सर वो ठीक है, उसमें हमें करना जो पड़ेगा, देखिए मॉर्गेज सिस्टम जब तक हम यहाँ नहीं लाएंगे, उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट जब तक 12-14% पे इंटरेस्ट पे लेके कभी घर का कोई मालिक नहीं बन सकता। ठीक, घर के मालिक यूरोप में इसलिए बनते हैं कि वहाँ पर 4-5-3% इंटरेस्ट रेट होता है, रीपेमेंट होके बंदा जिसकी मीडियम भी सैलरी है, हाँ, वो अपनी घर की रीपेमेंट जो है अफोर्ड कर सकता है। प्रोग्राम के आखिर में आखिरी सवाल आपसे चौधरी साहब, क्योंकि ये असद उमर साहब से भी पूछा गया था, मेरा फर्ज है कि मैं आपसे भी पूछूं।
آپ کسی صورت میں بدلے تو نہیں جا رہے؟ آپ کو مطلب کہیں پہ لال بتی تو نہیں دکھائی گئی بنی گالا کی طرف سے؟ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ہاں، لال بتی کی کوئی شک بھی ہو تو میں ریزائن کر کے فوراً فارغ ہو جاتا ہوں. اچھا، اس لیے کوئی لال بتی والی بات نہیں ہے، اچھا، نہ کوئی نہ ملنے والی بات ہے. میں عہدوں سے کبھی میں نے پیار نہیں کیا. ٹھیک، یہ میرا خیال ہے پاکستان کو بھی پتہ ہے، دنیا کو بھی پتہ ہے. ٹھیک. میں ٹونی بلیئر جب وہ پرائم منسٹر تھا اس کے خلاف پارلیمنٹ میں عراق وار میں بولا تھا، خلاف ووٹ دیا 24 دفعہ. اس لیے کہ میں نے زندگی میں ایک چیز سیکھی ہے کہ عہدے کو پرولانگ کرنے کے لیے جب لوگ کوئی خوش آمدیں کرتے ہیں یا غلط کام کرتے ہیں تو اس سے ملک کو بھی نقصان ہوتا ہے اور انسانوں کو بھی نقصان ہوتا ہے. چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ تعلقات اب ٹھیک ہو جائیں گے؟ دوستی ہو جائے گی؟ چودھری پرویز الہی سے میرے تعلقات 25 سال سے ہیں. اچھا بھائی یہ ہمارے تعلقات کوئی تھریڈ پہ نہیں ہے کہ ٹوٹ جائیں گے، دھاگا نہیں ہے ہمارے تعلقات. ٹھیک ہے، چلیں، بہت شکریہ شوئی صاحب. میری امید ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ساتھ چودھری پرویز الہی اور جہانگیر ترین کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائے. ناظرین، جناب چودھری سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، خوبصورتی سے کھیلتے ہیں اور کپتان کے کھلاڑی ہیں. کپتان جس طرح ایک اچھی بیٹنگ کیا کرتے تھے. سب سے اچھی بات یہ، اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو سے دس آن ایئر، میرے پروگرام میں آ کے بیٹھ کے میرے سوالوں کا سامنا کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. پنجاب کی جانب سے عثمان بزدار صاحب کے لیے اوپن چیلنج ہے، کم اینڈ سٹ ان فرنٹ آف می. جہانگیر خان ترین صاحب کے لیے اوپن چیلنج ہے، کم اینڈ سٹ ان فرنٹ آف می. چودھری سرور صاحب نے آج یہ ہمت کر لی ہے، میرے سخت سوالوں کا جواب کس طرح دیا کس طرح نہیں دیا، جیسے بھی تھا کم از کم ہی کیم اینڈ ہی سیٹ ان فرنٹ آف می اور تمام سوالوں کے جواب دیے. میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی دیگر لیڈرشپ بھی اس طرح ہمت دکھائے گی اور وہ آئے گی اور آ کے ان سوالات کا سامنا ضرور کرے گی. پروگرام ٹو دا پوائنٹ سب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.